बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक हिंदू फ़कीर और अल्लाह वाले नेक बुज़ुर्ग। एक हिंदू फ़कीर लोगों के पास जाकर भीख मांगा करता था। ये लोगों से जाकर कहता था कि भगवान के नाम पर मुझे कुछ दे दो। जो गैर मुस्लिम लोग होते थे उसको कुछ न कुछ देकर रवाना कर देते थे, क्योंकि ये उनके भगवान के नाम पर मांगता था, इसलिए वो इसकी मदद कर देते थे। उसे लोगों के पास भीख मांगते मांगते काफ़ी अरसा गुजर गया। उसने इस भीख को ही अपने खाने का ज़रिया बनाया हुआ था और इसी भीख से ही अपना काम चलाता था। एक दिन ये भीख मांगता हुआ एक ऐसी जगह पर आ पहुंचा जहां पर एक मुसलमान बुज़ुर्ग बैठे इबादत में मसरूफ़ थे। वो बुज़ुर्ग के पास आकर कहने लगा कि जनाब, मुझे भगवान के नाम पर कुछ दे दें। बुज़ुर्ग अपनी इबादत के अंदर मसरूफ़ थे। उन्होंने आंख खोली तो उस फ़कीर की तरफ देखा और उससे कहने लगे कि मेरे पास तुम्हें देने को कुछ नहीं है, इसलिए तुम यहाँ से जा सकते हो। फ़कीर कहने लगा कि वाह बाबा जी, आप ये कैसे कह सकते हैं कि आपके पास मुझे देने को कुछ भी नहीं है। आपके सामने ही ये पानी का गिलास रखा हुआ है, आप मुझे ये गिलास ही दे दीजिए, मैं इसे ही लेकर चला जाऊंगा। इसको चंद पैसों में कोई मुझसे खरीद लेगा। बुज़ुर्ग ने जवाब दिया कि तुम्हारी बात बिल्कुल ठीक है, मैं तुम्हें यह गिलास दे देता अगर तुम मेरे रब के नाम पर मांगते, तो मुझे देने में कोई भी परेशानी नहीं होती। मगर तुम भगवान के नाम पर मांग रहे हो। मैं किसी भगवान को नहीं मानता, मैं सिर्फ उसको मानता हूँ जो कि मेरा रब है और वो अकेला है, उसका कोई भी शरीक नहीं है और ना ही वो कभी मरने वाला है और ना ही उसको किसी ने पैदा किया है। हमारा रब वो है जिसने ज़मीन व आसमान को बनाया है। हमारा रब वो है जिसने जन्नत बनाई है। हमारा रब वो है जिसने जहन्नम बनाई है। हमारा रब वो है जो क़यामत को बर्पा कर रहेगा। हमारा रब वो है जो मुर्दों को दोबारा ज़िंदा करेगा। हमारा रब वो है जो हम पर रहम फरमाएगा। हमारा रब वो है जो पूरी दुनिया जहां को ख़त्म कर देगा और ऐसे मसल कर रख देगा कि कोई भी बाकी नहीं बचेगा। हमारा रब वो है जो क़यामत वाले दिन हिसाब किताब लेगा और वो दिन गुनाहगारों पर भारी पड़ने वाला है। मैं किसी भगवान को नहीं मानता, मैं सिर्फ अल्लाह को मानता हूँ। अगर तुम अल्लाह के नाम पर मुझसे कुछ मांगते तो मैं तुम्हें देने के लिए तैयार हो जाता, इसलिए भगवान के नाम पर देने के लिए मेरे पास तुम्हें देने को कुछ भी नहीं है, लिहाजा तुम यहाँ से जा सकते हो। फ़कीर ने जब बुज़ुर्ग की ये बातें सुनी तो उसे काफ़ी हैरानी हुई कि मुझे पहले पता होता तो मैं इसके पास अल्लाह के नाम पर जाकर कुछ मांग लेता, पर मैं तो हिंदू हूँ, इसलिए अब मैं इस बुज़ुर्ग से जाकर कैसे कहता कि अल्लाह के नाम पर दे दो। लिहाजा ये अपनी जगह से उठा और वापस चला आया। मगर उसके दिल में हसरत बाकी रह गई थी कि एक दिन दोबारा इस बुज़ुर्ग के पास जाकर फिर नई तरीके से कुछ मांगूंगा। खैर, कुछ दिन गुजरने के बाद ये दोबारा बुज़ुर्ग के पास चला आया। बुज़ुर्ग अपनी इबादत के अंदर मसरूफ़ थे। ये बुज़ुर्ग के पास आकर कहने लगा कि मुझे अल्लाह के नाम पर कुछ दे दीजिए। बुज़ुर्ग ने जैसे ही उस फ़कीर की ये बात सुनी तो उससे कहने लगे कि तुम्हें क्या चाहिए। फ़कीर कहने लगा कि मैं अमीर होना चाहता हूँ। मैं इस फ़कीरी से तंग आ चुका हूँ। लोगों के पास जाकर भीख मांगता हूँ पर हर बंदा मुझे धुतकार देता है। आप मुझे कोई ऐसा तरीका बताएं कि जिससे मैं अमीर बन जाऊं। बुज़ुर्ग ने फ़कीर से कहा कि तुम 7 दिन मेरे पास गुजार लो, 7 दिन गुजारने के बाद तुम्हें सब कुछ मिल जाएगा। ये फ़कीर हिंदू था पर फिर भी वो बुज़ुर्ग के पास रहने लगा। अब रोज़ाना की बुनियाद पर बुज़ुर्ग रात को इबादत के लिए उठते और सारी रात इबादत के अंदर मशगूल रहता। जब भी फ़कीर की आँख खुलती तो वह उनको देखता तो हैरान रह जाता और सोचने लगता कि ये कैसा नेक बंदा है जो सारी रात इबादत के अंदर मसरूफ़ रहता है। खैर, 2 दिन गुजारने के बाद फ़कीर ने बुज़ुर्ग से कहा
کہ مجھے بھی آپ نماز کا طریقہ بتا دیجئے۔ مجھے رات بھر نیند نہیں آتی، مجھے بے چینی رہتی ہے۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ کیا نماز میں کوئی برکت ہے جس سے میری بے چینی ختم ہو جائے۔ بزرگ نے اسے نماز کا طریقہ بتا دیا اور وہ نماز پڑھنے لگا۔ جب وہ نماز پڑھ کر فارغ ہوتا تو اسے پرسکون نیند آ جاتی اور صبح کی نماز کے وقت اس کی اچانک آنکھ کھل جاتی۔ ایسے کرتے کرتے اسے 7 دن گزر گئے۔ بزرگ نے فقیر سے کہا کہ تمہارے 7 دن مکمل ہو چکے ہیں، اب تم واپس جا سکتے ہو۔ فقیر نے جواب دیا کہ اب میں واپس جانے کو تیار نہیں ہوں، اب میں آپ کے پاس ہی رہوں گا، اسی میں ہی میری خوشی ہے، بس آپ مجھے کلمہ پڑھا کر مسلمان کر دیجئے۔ بزرگ نے فقیر کو کلمہ پڑھا کر مسلمان کر دیا اور اس طرح یہ ہندو مسلمان ہو گیا۔ اس کے بعد یہ بزرگ کے پاس ہی رہنے لگا۔ بزرگ نے فقیر سے پوچھا کہ کیا تمہیں اب پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ تم نے مجھ سے کہا تھا کہ تم مالا مال ہونا چاہتے ہو۔ فقیر نے جواب دیا کہ جب میں آپ کے پاس آیا تھا تو مجھے پیسہ کمانے کی بے چینی ہوتی تھی۔ میں چاہتا تھا کہ میں اتنا پیسہ کماؤں کہ دنیا کے اوپر حاوی ہو جاؤں، پر جب سے میں آپ کے پاس آیا ہوں اور نماز ادا کرنے لگا ہوں تو مجھے ایسا لگنے لگا ہے کہ نماز کے اندر ہی سب کچھ ہے، اور اچانک ہی میری ساری کی ساری بے چینی ختم ہو گئی۔ پیسوں کی طرف سے میری توجہ ہی نہیں رہی۔ اب آپ نے مجھے کلمہ پڑھ کر مسلمان کر دیا ہے، اب تو دنیا سے میرا بھروسہ اٹھ گیا ہے، اور اب میں مالک حقیقی کی عبادت کرتا ہوں اور اسی سے ہی مانگوں گا، مگر اب مجھے دنیاوی چیزوں سے کچھ نہیں چاہیے، بس میری آخرت سنور جائے تو یہی کافی ہے۔ حضرت عبداللہ بن زید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میرے دل میں کافی خواہش تھی کہ میں بیت المقدس جا کر زیارت کر سکوں۔ ایک مرتبہ آپ نے بیت المقدس جانے کا ارادہ کر لیا۔ اب آپ رحمۃ اللہ علیہ سفر پر روانہ تھے تو راستہ بھول گئے۔ کافی پریشانی کے عالم میں یہی سوچ رہے تھے کہ کسی سے میں بیت المقدس کا راستہ پوچھ سکوں۔ اتنے میں آپ کی نظر ایک بزرگ عورت پر جا پڑی۔ یہ بزرگ عورت کافی اچھی اور نیک عبادت گزار معلوم ہوتی تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے بزرگ عورت کے پاس آ کر فرمایا کہ اے مسافر، مجھے لگتا ہے کہ آپ بھی میری طرح بیت المقدس کا راستہ بھول گئی ہے۔ جب اس بزرگ عورت نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کی یہ بات سنی تو اس نے غصے سے آپ کو جواب دیا کہ کہیں اللہ کو جاننے والا بھی مسافر ہو سکتا ہے؟ کیا اللہ کو دوست رکھنے والا کبھی راستہ بھولا ہوا کہلایا جا سکتا ہے؟ جب آپ رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات سنی تو خاموش ہو گئے۔ پھر کچھ دیر بعد اس بزرگ عورت نے آپ رحمۃ اللہ علیہ سے فرمایا کہ یہ لیجئے میری لکڑی، اس کا ایک سیرا پکڑ لیجئے اور میرے آگے آگے ہو لیجئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی لکڑی کا ایک سیرا پکڑ لیا اور آگے آگے چل دیے۔ ابھی آپ کچھ ہی دور پیدل چلے تھے تو سامنے آپ کو بیت المقدس کی دھندلی دھندلی چوٹیاں نظر آنے لگی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کافی حیران ہو گئے۔ پھر آپ نے بزرگ عورت سے فرمایا کہ بڑی بی، یہ کیا ماجرا ہے؟ ابھی تو ہم چند قدم ہی چلے تھے کہ بیت المقدس پہنچ گئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو بزرگ عورت نے جواب دیا کہ اے شخص، تمہاری رفتار جاہدوں جیسی ہے اور میری رفتار عارفوں جیسی ہے۔ جاہد سیار ہے اور عارف تیار ہے، تو کہاں چلنے والا اور کہاں اڑنے والا؟ یہ کہہ کر بزرگ بھی آپ رحمۃ اللہ علیہ کی نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ آپ بزرگ بی کو ڈھونڈتے رہے پر وہ آپ کو دوبارہ نظر نہیں آئی۔ اللہ تعالیٰ کی معرفت سے بھٹکوں کو راستہ مل جاتا ہے اور ان کی بڑی سے بڑی مشکلیں آسان ہو جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ایسے نیک بندے موجود ہیں جو اللہ کے نیک بندوں کو راستہ دکھاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں پر رحم فرما کر اور ہمیں ان کی طرح سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔